यसुम से के ज़िंदा जलाली बाबरकत और पुर फजल नाम में फजल टेलीविज़न देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से सलाम। मैं खुदा की खादमा आपकी होस्ट पास्टर सोनिया इमैनुअल बेटर टुगेदर में आपको वेलकम करती हूँ। मैं खुदा का खादम पास्टर इमैनुअल नज़ीर आपको बेटर टुगेदर में खुश आमदीद कहता हूँ और शुक्रगुजार हूँ कि आज 25 दिसंबर है और आज का दिन हम सब के लिए, पूरी दुनिया के लिए बाइस बरकत है। जी नाज़रीन, आप सबको मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से और फजल टेलीविज़न की तमाम टीम की तरफ से बहुत बहुत ज़्यादा क्रिसमस मुबारक हो। और हम दुआ गो हैं कि ना सिर्फ ये क्रिसमस बल्कि आने वाला साल भी आपके लिए खुशियों वाला साल हो, बरकतों वाला साल हो और आप ढेरों खुशियाँ खुदा की हजूरी से रिसीव करें और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते रहे। और मेरा ईमान है पास्टर साहब के आज हर एक घर में कोई ना कोई स्वीट डिश जो है वो ज़रूर तैयार की गई होगी और हमारे घर में भी आज ये स्वीट डिश बनी है, मीठा बना हुआ है और कहीं पर खीर बन रही है, कहीं पर गजरेले बने हैं, कहीं पर केक्स जो हैं वो तकसीम किए जा रहे हैं और हर तरफ खुशियां ही खुशियां हैं, हर तरफ सेलिब्रेशन है, हर तरफ एक बहुत ही खूबसूरत सा समा है। और वैसे भी मुझे दिसंबर का महीना बहुत पसंद होता है। खुदावंद के शुक्रगुजार हैं सोनिया कि खुदावंद आज हमारी दुआ है, बल्कि हमेशा हम दुआ मांगते हैं और आज भी हमारी दुआ है कि ये दिन जो है बाबरकत दिन, यीशु मसीह की पैदाइश का, निजात दहिंदे का दिन जो है हमारे ख़ानदानों के लिए, तमाम देखने वाले ख़ानदानों के लिए, पूरी दुनिया के लिए बाबरकत दिन है, बाइस बरकत दिन है। और आज के दिन जो है हम लोग जो है बहुत खुश हैं और मैं समझता हूँ कि आज का दिन अपने घरों में अपने ख़ानदानों के साथ मिल के मनाया जा रहा है और यही मौके होते हैं कि हम जो है मिलकर खूबसूरत खाने की जो डिशें बनवाएं अपनी अपनी मर्ज़ी की। और ख़ास तौर पे जैसे मीठे का आपने जिक्र किया है, मुझे जो है खीर बड़ी पसंद है और जब भी क्रिसमस आता था, हम छोटे थे तो मैं सबसे ज़्यादा शोर डालता था और अम्मी से ज़िद करता था कि आप जो है खीर बनवाएं मेरे लिए या खीर बनाएं सबके लिए। तो फिर जब खीर बननी तो अम्मी ने जो है वो हमने सबसे पहले तो ख़ुद खानी और फिर आपको याद होगा कि बचपन में किस तरह माएँ जो है वो उठाकर बच्चों को तो हमसायों को देने के लिए या जो करीबी रिश्तेदार थे उनके घर प्लेटों में डाल के लेकर जानी और बड़ा अच्छा लगता था। मुझे भी पास्टर साहब बड़ी अच्छी तरह याद है, मैं छोटी थी और अक्सर मोस्टली मैं 24 नाइट को जो है वो सोती नहीं होती थी और मेरी मामा जो थी वो मोस्टली रात को खीर बनाना शुरू करती थी और सुबह फिर जब वो खीर तैयार करती थी और मैं बहुत एक्साइटेड होती थी कि कब खीर जो है वो ठंडी होगी, मामा जो है वो प्लेट्स में डालेंगी और वो मैं प्लेट्स जो है वो रिलेटिव्स के घरों में लेकर जाऊंगी। तो मैं बड़ी खुश होती थी, मैं भूली होती, मैंने हाथों पर मेहंदी लगाई होती थी, चूड़ियाँ पहन लेनी और किस तरह की चूड़ियाँ, किस कलर की चूड़ियाँ अम्मी ने पहना देनी, वो बड़ी खुशी के साथ अपने कभी हाथों को मैंने देखना, कभी चूड़ियों को देखना, प्लेट्स लेकर रिश्तेदारों के घरों में जाना, उनको खीर देकर आनी या कोई भी मीठे में डिश अम्मी ने बनानी वो रिश्तेदारों को देकर आनी और सबको खुशी के साथ विश करना। ये बहुत अच्छा मंजर होता है, ये बहुत ही खूबसूरत वक्त होता है और ख़ास तौर पर मुझे 25 दिसंबर इसलिए भी पसंद है, मैंने बहुत से लोग ऐसे देखे हैं, भाई और बहनें जो पूरा साल चर्च नहीं जाते लेकिन वो भी 25 दिसंबर को चर्च जाते हैं। मुझे इसलिए भी ये दिन बहुत ज़्यादा पसंद है कि उन लोगों को भी इस दिन समझ आ जाती है कि नहीं आज क्रिसमस है, आज हमने चर्च जाना है। बड़ी अच्छी आपने बात कही। मेरे तो ख्याल में सोनिया ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ हम जो है 25 दिसंबर को या ईस्टर डे जो है उसी पर हम जो है चर्च जाएं, बल्कि हमें जो है रूटीन के साथ चर्च का कोई भी प्रोग्राम है, हमारा मकामी चर्च है, कोई भी इबादती दिन जो है डिसाइड होता है पूरे हफ्ते में, तो हमें उसमें शामिल होना चाहिए, ना कि सिर्फ अकेले कभी कभार जाएं, बल्कि पूरे ख़ानदान के साथ खुदावंद की हजूरी में आएँ और आकर वक्त गुजारें और खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। आप अभी बात कर रही थी कि 25 दिसंबर को जब माँ खीर तैयार करती या कोई भी डिश जो है स्वीट में तैयार होती थी, सुबह सुबह जो है उठाना अम्मी ने और कहना जी कि उठो और जल्दी से मुंह धो और जाके ये फ़लाँ रिश्तेदारों के नाम लेने, तो उनके घर देकर आओ। तो सबसे पहले अम्मी ने ये कहना कि भी ये प्लेट पकड़ो और जाते ही कोई भी मिले उसको जो है क्रिसमस विश करना है, सलाम करना है और फिर घर के बुजुर्गों को। मैंने कहा जी अम्मी सबको सलाम करना ज़रूरी तो नहीं है,
تو امی نے کہنا کہ بھی ضروری اس لیے بھی ہے کہ اگر آپ احترام کے ساتھ بزرگوں کو سلام کریں گے تو آپ کو جو ہے وہ برکت بھی ملے گی، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو عیدی بھی ملے گی۔ تو میں نے کہنا اچھا، تو میں نے پھر امی کی بات بڑی وہ نا مجھے یاد آتی ہے ابھی بھی۔ تو خیر ہمارے تو ابھی بچے چھوٹے ہیں، تو امی کی بات مجھے ابھی بھی یاد آتی ہے کہ یہ بڑا بابرکت اور خوبصورت دن ہے، اور اس میں بڑا شوق ہوتا تھا کہ ہم ماموں سے یا چاچو جو ہیں ان سے، یا رشتہ دار جو ہیں، خالہ ہے، مامی ہے، کوئی بھی رشتہ دار، ان سے ہم جا کر مانگنے سے بغیر ہی سلام کریں اور وش کریں جا کر کرسمس، تو ہمیں عید مل جائے۔ بعض ہوتا تھا، بعض ایسے رشتہ دار ہوتے تھے ان سے کہہ کے لینی پڑتی تھی عیدی، اور بعض لوگوں کو سلام ہی کرنا اور وش کرنا کہ جی آج کرسمس ہے تو میں آپ کو مبارک کہتا ہوں، تو اور دعائیں بھی لینی۔ پاسا مجھے جی اچھی طرح یاد ہے کہ سم ٹائم ایسا ہوتا تھا کہ جس پلیٹ میں ہم کھیر لے کر جاتے تھے چاچو کے گھر یا تائی امی کے گھر یا کسی بھی ریلیٹیو کے گھر، جی تو وہ پلیٹ میں جو ہم ڈش لے کر جاتے تھے وہ اپنی پلیٹ میں ڈال کر ہماری پلیٹ میں جو ان کے گھر پکا ہوتا تھا وہ اسی میں ڈال کر دے دیتے تھے، اور ساتھ عیدی بھی ملتی تھی۔ اور میری ایک پھپھو اب وہ خداوند میں سو گئی ہے، تو مجھے اچھی طرح یاد ہے ان کے آنے کا میں بے صبری سے ویٹ کرتی تھی، جی کیونکہ وہ میری پھپھو جو تھی وہ بڑی لونگ سی تھی۔ جی وہ میرے جتنے بھی بہن بھائی تھے، میری جتنی کزنس تھی، وہ سب کو عیدی دے کر جاتی تھی، اور ہم نہ صرف میں بلکہ میرے بہن بھائی، میری کزنس، ہم سارے اپنی اس پھپھو کو جو ہے ان کے آنے کا ویٹ کرتے تھے کہ کب وہ آئیں گی، ہمیں عیدی دیں گی۔ تو پیسوں کی بات نہیں ہوتی، بس یہ دن ہی ایسا ہوتا ہے کہ تھوڑے سے بھی پیسے کہیں سے مل جاتے ہیں، عیدی بھی ملتی تھی، تھوڑی سی بھی چاہے ملتی تھی، تو وہ ایسے لگتا تھا پتہ نہیں ہمارے ہاتھ میں کیا آ گیا۔ جی بالکل تو یہ بڑا خوبصورت سما ہوتا ہے۔ اور میرے عزیزو، یہ آج کا جو دن ہے، فضل ٹیلی ویژن کی وساطت سے میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتی ہوں کہ آج بہت ہی بابرکت دن ہے، اور جس منجی کی آپ عید سیلیبریٹ کر رہے ہیں، عید ولادت المسیح، ہمارے نجات دہندہ کی عید، اور اس نے تو سب کو معاف کیا تھا، وہ آیا ہی نجات دینے تھا، وہ آیا ہی معاف کرنے تھا، وہ آیا ہی ترس کھانے تھا۔ تو آج جتنے پیارے بہن بھائی فضل ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں، اگر آج کے دن بھی آپ کسی سے ناراض ہیں، آج کے دن بھی آپ کے دل میں گرجز ہیں، تو آپ اپنی رنجشوں کو ختم کریں، آپ اپنے گلے شکوے ختم کریں۔ یہ بہت ہی خوبصورت دن ہوتا ہے۔ پاسٹر صاحب، میں نے نوٹ کیا کہ عام دنوں میں اگر آپ کسی سے معافی مانگیں گے وہ معاف نہیں کریں گے، جی وہ کہتے ہیں کہ نہیں، آپ نے میرا بڑا دل دکھایا، میں معاف نہیں کروں گا۔ عام دنوں میں گرجز جو ہے وہ ختم نہیں ہوتی، لیکن یہ اتنا خوبصورت دن ہے، اتنا بابرکت دن ہے کہ کسی سے جب آپ معافی مانگیں گے، آپ سوری بولیں گے، تو خدا کی طرف سے اس کا دل بھی اتنا موم ہو جاتا ہے، اس کو بھی پتا ہوتا ہے کہ آج کا دن واقعی بڑا خاص ہے، وہ بھی آپ کو دل سے معاف کر دیتا ہے۔ یہ بڑا خوبصورت اور بابرکت دن ہوتا ہے کہ دل سے رنجشیں ختم ہوتی ہیں۔ جی سونیا، بڑی اچھی بابرکت بات آپ نے کہی۔ ابھی آپ نے پھپھو کا ذکر کیا ہے، چونکہ ابو لوگ جو تھے وہ 4 بھائی تھے اور ایک ہی ان کی بہن تھی، تو اکثر جو ہے پھپھو ہمارے گھر میں آتی تھی، اور ہمارے ابو جو ہیں وہ ان کی طرف کم جاتے تھے، لیکن جب بھی انہوں نے آنا، انہوں نے سب کو عیدی دینی، اور بڑا اچھا لگنا، بڑی خوشی ہونی، اور ہمیں بھی بڑا انتظار رہنا کہ کرسمس پہ پھپھو آئیں گی اپنے بچوں کے ساتھ۔ تو ایک دفعہ ایسا ہوا کہ پھپھو نہ آ سکیں، تو ہم سارے پیچھے پڑ گئے اپنے ابو کے اور سارے بہن بھائی امی کے کہ بھی وہ کیوں نہیں آئیں۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی، وہ بیمار ہیں تو وہ نہیں آ سکتی، تو اس لیے ہماری بھی مصروفیات ہیں، ہم بھی نہیں جا سکتے۔ تو ہم نے بڑی ضد کی سونیا، اور ہم اپنے ابو کو اور امی کو لے گئے ان کے گھر۔ تو وہاں پر پھر جا کے ہمیں پتہ چلا کہ وہ بیمار نہیں ہیں، بلکہ کسی بات سے تھوڑی سی ناراضگی ہو گئی تھی۔ تو جب ان کی ناراضگی کا پتہ چلا، تو وہ اتنی بڑی ناراضگی بھی نہیں تھی، لیکن ہمارے چونکہ بزرگ یا بڑے، ہم نہیں سمجھتے کہ بھی یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں ان کو لے کر ہم خاندانوں میں رنجشیں جو ہیں وہ بڑھائیں۔ تو آج بھی میرا یہ پیغام ہے کلیسیا سے کہ آج کا دن جو 25 دسمبر ہے، یہ بڑا خاص ہے اور بڑا بابرکت دن ہے، اور اس میں جیسے کہ میں اپنی پھپھو کی بات بتا رہا ہوں، سونیا نے بتائی ہے کہ میرے عزیزوں، یہ بڑے خاص رشتے ہوتے ہیں، اور جب کوئی ناراضگی اس کی زندگی میں آ جاتی ہے یا کسی رنجش کی وجہ سے وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے، تو خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ اگر تیرا کوئی گناہ کرے، تیرا کوئی اگر قصور کرے، تو اس کو تو معاف کر۔ اور پطرس نے ایک بڑی اچھی بات پوچھی، کہتا کہ خداوند، اگر میرا بھائی میرا گناہ کرے تو میں اسے کتنی بار معاف کروں؟
تو خداوند یسوع مسیح نے اس سے پہلے کہ جواب دیتے تو پطرس کہتا کیا میں 7 بار معاف کروں؟ تو خداوند یسوع مسیح کہتے کہ نہیں 7 نہیں بلکہ 7 کے 70 بار جو ہے تو اس کو معاف کر. تو یعنی کہ دن میں یہ ملٹیپلیکیشن کی بات ہو رہی ہے پاسٹر صاحب. یہاں پر خدا جو ہے یسوع مسیح جو ہے وہ ملٹیپلیکیشن میں بات کر رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ 7 کے 70 بار، یعنی کہ 7 کو اگر ہم 70 سے ضرب دیں تو دن میں 490 دفعہ بھی آپ کو اپنے بھائی کو معاف کرنا پڑے تو معاف کرے. تو میرے عزیزو آج بہت ہی خوبصورت دن ہے. ایک دوسرے کو معاف کریں، برداشت کریں، رنجشیں ختم کریں، پرانے سال کی ساری قدورتوں کو ختم کریں، ساری ناراضگیوں کو ختم کریں، نئے سرے سے زندگی کا آغاز کریں، نئے سرے سے خوشیوں کا آغاز کریں. خدا کو اپنی زندگی میں موقع دے، پاک روح کو اپنی زندگی میں موقع دے کہ وہ آپ کے رشتوں کو خود بحال کرے. تو پاسٹر صاحب باتیں ہماری ختم نہیں ہوں گی. میرا خیال ہے کہ ہمیں کلام مقدس کی طرف بھی بڑھنا چاہیے. آج ہم کلام مقدس میں سے بھی سیکھیں گے کہ یسوع مسیح کی پیدائش جو ہے وہ کس طرح ہوئی تھی، کس طرح یسوع مسیح کی پیدائش سے پہلے فرشتے نے مقدسہ مریم کو خواب میں دکھائی دے کر اس سے گفتگو کی، پھر یوسف کے ساتھ فرشتہ نے گفتگو کی. اور آج ہم اپنے ناظرین کو بتائیں گے کہ رشتوں کی جو ایک قدر ہے وہ کلام مقدس میں کتنی خوبصورتی سے بیان کی گئی ہے. اس سے پہلے ہم کلام مقدس میں سے سیکھیں. آئے میرے عزیزو، ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، سروں کو جھکائیں گے، آج کے دن کے لیے خدا کی شکر گزاری کریں گے اور آج کے کلام کے لیے مدد و رہنمائی اپنے خداوند سے مانگیں گے. اور دعا میں خدا کے خادم پاسٹر ایمینول نذیر ہمیں لیڈ کریں گے اور ہم سب متفق ہو کر خداوند کی شکر گزاری کریں گے. جی تھینک یو سو مچ سونیا. میں اس سے پہلے کہ دعا مانگوں اور پھر ہم خدا کے پاک کلام کو سنیں، میں اپنی اس پیاری کلیسیا کو اور دیکھنے والے تمام ویور سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اس سے پہلے کہ دعا مانگیں آپ میرے ساتھ متفق ہوں. آپ ضرور اپنے ذہن میں اپنے دل میں اس بات کو رکھیں کہ 25 دسمبر جو ہے یسوع مسیح کا پیدائش کا دن جو آج ہم منا رہے ہیں یہ بڑا بابرکت ہے. اور یسوع مسیح جو ہے وہ اپنے کلام کے وسیلہ سے ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم ناراضگیوں کو ختم کریں اور ہم خود جا کے جنہوں نے ہمارا قصور کیا ہے ہم خود جا کے ان سے معافی مانگیں، صلح کریں، کیونکہ ہمارا صلح اور سلامتی کا شہزادہ جو ہے وہ آج کے دن پیدا ہوا ہے. اور ہماری عید جو ہے یہ ہماری یہ خوشی تب دبالا ہوگی یا ڈبل ہوگی جب ہم اس کے کلام پر عمل کریں گے. بے شک بے شک. تو آئیں ہم دعا مانگیں. خدائے قدوس، خدائے پاک، خدائے جلالی، آسمانی باپ، میں تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے تیری حضوری میں بڑی عاجزی اور خاکساری کے ساتھ جھک جاتا ہوں اور میں منت کرتا ہوں کہ آج کا کلام میرے لیے باعث سے برکت ہو، تیری خادمہ کے لیے باعث سے برکت ہو، ہماری فضل ٹی وی کی تمام ٹیم کے لیے باعث سے برکت ہو. اور خداوند آج کا کلام تمام خداوند سننے والے بزرگوں کے لیے باعث سے برکت ہو، جوان میرے بہن بھائیوں کے لیے باعث سے برکت ہو اور چھوٹے بیٹے بیٹیوں کے لیے باعث سے برکت ہو. ہمیں اپنے کلام سے مضبوط بنا اور خداوند ہم تیرے پاک روح کی ہدایت سے کلام سنیں اور عمل کریں اور 100 گنا 60 گنا اور 30 گنا پھل لائیں اور تیری شکر گزاری کریں. یسوع مسیح کے نام میں آمین آمین. جی ناظرین، ہم کلام مقدس میں سے آج دیکھیں گے متی کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی 18ویں آیت میں خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کے بارے میں ہمیں بتایا جا رہا ہے. بڑی کلیریفیکیشن کے ساتھ یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ یسوع مسیح کی پیدائش کس طرح ہوئی. ہم دیکھیں گے متی کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی 18ویں آیت سے. اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح ہوئی کہ جب اس کی ماں مریم کی منگنی یوسف کے ساتھ ہو گئی تو ان کے اکٹھے ہونے سے پہلے وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ پائی گئی. پس اس کے شوہر یوسف نے جو راست باز تھا اور اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا. وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتے نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے. اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ جو خداوند نے نبی کی معرفت کہا تھا وہ پورا ہو کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام ایمینول رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ.
बस यूसुफ ने नींद से जागकर वैसा ही किया जैसा खुदावन के फरिश्ते ने उसे हुक्म दिया था, और अपनी बीवी को अपने यहाँ ले आया। उसको ना जाना जब तक उसके बेटा ना हुआ, और उसका नाम यसु रखा। खुदा के जिंदा पाक कलाम का पढ़ा जाना, सुना जाना हम सबों के लिए खुदावन की खास बरकत हो। आमीन। खुदावन का शुक्र हो। सो मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पर बड़ी खूबसूरती से बताया जा रहा है कि अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई, यानी कि जब मुकद्दसा मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई थी और अभी उनकी शादी नहीं हुई थी, उनकी शादी से पहले ही रूह कुद्दस की कुदरत से मुकद्दसा मरियम जो है वो हामिला पाई गई, और जो उसका शोहर था, मुकद्दसा मरियम का शोहर, हम पास्टर साहब इससे पहले कि हम मज़ीद गुफ्तगू करें, हम ये क्लैरिफिकेशन दे दें। कुछ लोग कहते हैं कि हुई मंगनी है लेकिन उसको शोहर और बीवी कहा जा रहा है। तो व्यूअर्स, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि उस दौर में यहूदियों में ये बहुत ही पक्का दस्तूर था कि जो मंगनी हो जाती थी, मंगनी की रस्म होती थी, वो शादी के बराबर समझी जाती थी। और अगर किसी ने मंगनी तोड़नी भी होती थी तो मंगनी तोड़ने के लिए भी तलाकनामा लिखा जाता था, और अगर कोई तलाकनामा दिए बगैर मंगनी तोड़ देता था तो वो ज़िना के ज़ुमरे में आता था। तो इतना मंगनी का रिश्ता जो था उस दौर में पाकीज़गी का रिश्ता था, इतना जो था वो पक्का रिश्ता था, और इसको शादी ही कहा जाता था। इसीलिए कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि यीशु मसीह की माँ मरियम, यानी कि जिसकी मंगनी यूसुफ के साथ हो गई थी, और यूसुफ को मुकद्दसा मरियम का कलाम मुक़द्दस में शोहर कहा जा रहा है। तो ये जो रिश्ते हैं, मंगनी के रिश्ते, ये बहुत ही बाबरकत रिश्ता होता है। और पास्टर साहब, हम देखते हैं कि आजकल जो है मंगनी टूटना आम है। 6 माह मंगनी हुई, 2 माह मंगनी हुई, 3 माह मंगनी हुई, और वो तोड़ देते हैं। वो समझते हैं कि ये एक नॉर्मल रस्म है, ये कौन सी शादी है। हालांकि यहाँ पर मुकद्दसा मरियम की और यूसुफ की सिर्फ मंगनी ही हुई है, लेकिन फरिश्ता उसको बीवी कह रहा है मरियम को, और यूसुफ को शोहर कह रहा है। इतनी पाकीज़गी का रिश्ता है। और आज लोग क्या करते हैं, मंगनियाँ तोड़ देते हैं बगैर सोचे समझे, खुदा के अहद को तोड़ देते हैं, और वो बिल्कुल ख्याल नहीं करते ना अपनी इज़्ज़त का, ना दूसरे घराने की इज़्ज़त और नफ्स का वो ख्याल करते हैं, बल्कि वो फ़ौरन रिश्तों को तोड़ देते हैं। लेकिन यहाँ पर कितनी खूबसूरत तरीके से उनको मियाँ बीवी का रुतबा दिया जा रहा है। और कलाम मुक़द्दस में बताता है कि जब यूसुफ जो रास्तबाज था, और उसको जब मुकद्दसा मरियम के हामला होने के बारे में पता चला, तो उसने इसको चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। और उसने कहा कि मैं इसको बदनाम नहीं करूँगा। यहाँ से यूसुफ के करैक्टर से आजकल के नौजवान जो बेटे हैं वो सीख सकते हैं। ये नौजवानों के लिए भी सबक है, नौजवान बेटों के लिए भी सबक है, जो फ़ौरन क्या करते हैं, छोटी सी बात पर पास्टर साहब रिश्ता तोड़ देते हैं। लड़की ने उसको टाइम नहीं दिया, लड़की ने उसका फ़ोन नहीं उठाया। हम भी मुआशरे में रहते हैं, एक हम प्रैक्टिकल बातें कर रहे हैं, और अगर हम यहाँ पर भी चैनल पर भी बैठकर बातों को गोलमोल कर देंगे या बातों पर पर्दा डाल देंगे, तो मेरे ख्याल में कैमरे के सामने हमारा बैठने का मकसद जो है वो ख़त्म हो जाता है। कैमरे के सामने बैठने का हमारा मकसद यही है कि हम जो पर्दा है गुनाह पर से या ऐसी बातों पर से जिस पर लोग पर्दा डालकर बैठे हुए हैं, हमारा मकसद ये है कि उस पर से पर्दा हटाया जाए। तो ये नौजवान बेटों के लिए बहुत ही खूबसूरत बात है कि किसी की बेटी को, किसी की बहन को, उसकी इज्जत नफ्स को मजरूह मत किया करें, बल्कि आप भी यूसुफ की तरह बने। यूसुफ ने कितनी खूबसूरती से इरादा किया कि मैं उसको बदनाम नहीं करूंगा बल्कि चुपके से छोड़ दूंगा। इससे पहले कि यूसुफ कोई कदम उठाता, कलाम पाक में हमें मिलता नहीं है कि यूसुफ को कैसे पता चला। मे भी कि किसी रिश्तेदार ने बता दिया, मे भी कि मरियम ने खुद बता दिया, क्योंकि मरियम भी ईमानदार थी और यूसुफ भी ईमानदार था। तो जब ये बात हुई है तो तरह तरह के ख्यालात, तरह तरह की सोच जो है जहन में आ जाती है। तो यूसुफ जो है ईमानदार था। ईमानदार जो लोग हैं वो कभी भी किसी को बदनाम नहीं करते। बिल्कुल बेशक। ईमानदार जो लोग हैं, इसका मतलब है वो सब्र वाले लोग हैं, सब्र वाले लोग, सहने वाले लोग हैं, बर्दाश्त करने वाले लोग हैं। जैसे वो ईमानदार अपनी इज्जत का ख्याल रखता है और अपनी इज्जत चाहता है, वो दूसरों को इज्जत देता है। बेशक वो दूसरों को इज्जत देता है और ख्याल रखता है। और फिर ये है कि यूसुफ जो है वो तो किसी आम खानदान से था ही नहीं। वो तो बड़े एक उसकी अगर नसबनामा देखा जाए, जी बिल्कुल, उसका नसबनामा देखें तो वो तो शाही खानदान से और था। यहाँ पर पास्टर साहब बड़ी खूबसूरती से लिखा है कि इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावन के फरिश्ते ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ए यूसुफ इब्ने दाऊद,
यूसुफ को फरिश्ता जो है वो इब्ने दाऊद कह रहा है, क्योंकि यूसुफ जो था वो दाऊद की नस्ल से था, शाही घराने से था, और यूसुफ का ताल्लुक चूँकि शाही नस्ल से था, तो फिर यसुम मसीह की पैदाइश तो फिर जो बादशाहों का बादशाह है उसने तो फिर शाही घराने में से ही पैदा होना है। तो बड़ी खूबसूरत तरीके से उसको कहा जा रहा है कि ए यूसुफ इब्ने दाऊद है, यानी कि उसको उसका रुतबा भी बताया जा रहा है कि तू इब्ने दाऊद है, यानी कि तेरा ताल्लुक शाही घराने से है। और शाही घराने के जो लोग होते हैं वो इस तरह की नीच हरकतें नहीं करते, वो इस तरह की काम नहीं करते जिससे किसी का दिल दुख जाए, किसी की इज्जत का जो है वो नुकसान हो जाए या इज्जत किसी की ख़राब हो जाए। तो फरिश्ता कह रहा है कि ए यूसुफ, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुद्दस की कुदरत से है। यानी कि इसका मतलब ये है कि फरिश्ता उसे, जबकि उसके ज़हन में तरह तरह की बातें ख्यालात आ रहे, चाहे बेशक वो रास्तबाज था लेकिन इंसान था। हाँ जी, तो उसके ख्यालात जो हैं इससे पहले कि मजीद ख़राब हो या कोई एक्शन ले वो, तो फरिश्ता आके खुदा की तरफ से, जो दिल और गुर्दे जांचने वाला खुदा, वो अपने जहन में, अपने दिल में ये बातें सोच रहा है। तो आज जो है लोग कहते हैं कि हमें कौन देख रहा है या हमारे बारे में किसी को क्या पता है, खुदा देख रहा होता है। और जिस तरह यूसुफ जो सोच रहा था जहन में, दिल में, खुदा उसके जहन और दिल के ख्यालात जानता था, इसीलिए फरिश्ते को भेजा कि जो तू सोच रहा है, जो तू करना चाहता है, ऐसा ना कर, क्योंकि जो तेरे ख्यालात हैं वैसा मुकद्दसा मरियम के साथ कुछ भी नहीं है, बल्कि वो तो खुदा बाप की मर्जी से ऐसा हुआ है, रूह कुद्दस की कुदरत से हुआ है। और नबियों ने जो पीछे पेशन गोई की हैं उनके मुताबिक जो है यसुम मसीह की पैदाइश हो रही है। और फिर कितनी बाबरकत बात है और कितना ये ईमानदार और हौसले वाला शख्स है यूसुफ, कि इसने जैसे फरिश्ते ने कहा इसने वैसा ही किया। और फिर फरिश्ते ने इसको छोड़ने से मना भी किया कि कहीं मुकद्दसा मरियम को ये छोड़ ना दे। फिर उसने 3 पॉइंट जो हैं वो भी बयान किए हैं। तो मैं चाहता हूं कि वो 3 जो बातें हैं सोनिया, आप कलीसिया के साथ वो भी शेयर करें कि कितनी बाबरकत बातें हैं। तो नाज़रीन, जैसे ही खुदा का फरिश्ता यूसुफ के पास आया तो उसने यूसुफ को मुकद्दसा मरियम की रास्तबाजी और पाकीज़गी के साथ साथ उस बच्चे की 3 क्वालिटीज़ भी बताई जी। पहले उसने उस बच्चे की जिन्स के बारे में बताया और उसने बताया कि क्या होगा, बेटा पैदा होगा। और उसके बाद में वो बच्चे का नाम बताता है और नाम कहता है कि उसका नाम रखना है यस्सु। और तीसरी क्वालिटी वो बताता है उस बच्चे के बारे में कि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा। हालेलुया। तो मेरे अजीज़ों, यस्सु का मतलब ही नजात है, नजात निकली ही उसके अंदर से है और इसका मतलब है यहोवा नजात है। तो हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि उसने नजात को दुनिया में भेजा, उसने अपने इकलौते बेटे को मेरे लिए और आपके लिए भेजा ताकि हमारे गुनाह धुल जाए, हमें खलासी मिल जाए, हम जो जकड़े हुए हैं, हम जो अबलीस के कब्ज़े में हैं, हम उसकी कैद से आज़ाद हो जाएं। और फिर हम देखते हैं कि जब यूसुफ को फरिश्ते ने हुक्म दिया कि तो अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, तो हम देखते हैं 24वीं आयत में लिखा है कि पस यूसुफ ने नींद से जाकर वैसा ही किया जैसा खुदा के फरिश्ते ने उसको हुक्म दिया था। जैसा हुक्म खुदा के फरिश्ते ने उसको दे दिया कि तू अपनी बीवी को अपने यहाँ ले आने से ना डर, वो फ़ौरन, लिखा है कि फ़ौरन जब वो नींद से जागा तो उसने वैसा ही किया जैसा खुदा के फरिश्ते ने उसे कहा था और अपनी बीवी को अपने यहाँ ले आया और उसको ना जाना जब तक उसके बेटा ना हुआ और उसका नाम यीशु रखा। यहाँ पर हमें ओबीडियंस भी मिल रहा है, यहाँ पर हमें देख रहे हैं कि ताबेदारी, किस तरह फरिश्ते ने हुक्म दिया है कि अपनी बीवी को बदनाम होने से बचा ले, उसको, वो रास्तबाज है, वो पाकीज़ा है, उसको अपने यहाँ ले आने से ना डर। उसने इतनी वफादारी से उस हुक्म को माना है और उसने वैसा ही किया जैसा फरिश्ते ने उसको हुक्म दिया। जी सोनिया, बड़ी अच्छी आपने बाबरकत बात कही। और ये ज़िंदगियाँ जो हैं, ये यूसुफ जो है या मुकद्दसा मरियम जो है, ये भी आम माहौल में रहे, आम इंसानों की तरह इन्होंने परवरिश पाई, आम इंसानों की तरह ही इनका जो है ख़ानदान था। लेकिन मेरे अजीज़ों, इनके अंदर फर्मा बरदारी थी, ताबेदारी थी, इनके अंदर खुदा के कलाम को कबूल करने की जो है क्वालिटी थी। और इंसान ने खुद जो है फ़ैसले लेने होते हैं। अब यूसुफ चाहता तो जो बातें फरिश्ते ने कही हैं वो ना मानता, वो बाजिद हो जाता। तो उसने जो खुदा बाप की तरफ से
پیغام فرشتہ لے کر آیا تھا اس نے فوراً قبول کیا اور اس پر عمل بھی کیا، اور اس پر عمل کیا کہ جیسے وہ نیند سے اٹھا اور گیا اور وہ جا کے مقدسہ مریم کو لے آیا. تو سونیا اس میں ہم یہ بھی سیکھ سکتے ہیں کہ ہمیں کسی بات کے لیے بات ضد نہیں ہونا چاہیے. یہ تو پیغام میرے خیال میں آج نوجوان بھائیوں کے لیے خاص طور پر ہے کہ جو چھوٹی چھوٹی بات پر اپنی منگیتر سے ناراض ہو جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات پر اپنی بیویوں سے ناراض ہو جاتے ہیں اور چھوڑنے پر آ جاتے ہیں. کوئی بڑا جتنا مرضی سمجھاتا رہے، خدا کا خادم بھی چاہے آ کر سمجھا دے، وہ باضد رہتے ہیں. بالکل. اور یہ فرشتے جو ہیں یہ بھی تو خدا کے خادم ہیں. اور خادموں کو بھی میسنجر کہا گیا ہے، فرشتوں کو بھی میسنجر کہا گیا ہے اور خادموں کو بھی میسنجر کہا گیا ہے، پیغام دینے والے. جس طرح فرشتے پیغام لے کر آتے ہیں آپ کے پاس، خدا کے خادم بھی خدا کا پیغام آپ کے پاس لے کر آتے ہیں. جی بالکل سونیا، بڑی اچھی آپ نے بات کہی. اور میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ آج کرسمس ہے تو ہمیں جو ہے اپنی پرانی رنجشیں، اپنی پرانی باتیں ختم کرنی ہے، بھولنا ہے، اور ہمیں جو ہے اپنی غلطیاں ماننی ہے. اور ہم صرف جو فیصلے لیتے ہیں وہ صرف ہماری اپنے نہیں ہوتے، یا اس سے صرف ہم ہی نہیں جڑے ہوتے، بلکہ پورا خاندان جو ہے جڑا ہوتا ہے. اور پورے خاندان جو ہے ایک بچے کے فیصلے کی وجہ سے پریشان ہو جاتے ہیں اور ٹوٹ جاتے ہیں، میل ملاپ ختم ہو جاتا ہے. تو آج میں سمجھتا ہوں کرسمس ڈے ہے، تو آج جو ہے بڑا بابرکت دن ہے آج. اور آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم جو ہے اپنی ضد کو چھوڑیں، اپنی غلطیوں کو ختم کریں، اور ہم جو ہے صلح سلامتی کے شہزادے کی آج برتھ ڈے منا رہے ہیں، سالگرہ منا رہے ہیں. تو اس خوشیوں میں ہم جو ہم سے ناراض ہیں، روٹھے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ شامل کریں، ان سے صلح کریں. جی ناظرین، میرا ایمان ہے کہ آج کی گفتگو سے، آج کے کلام سے آپ نے برکت پائی ہوگی، اور نہ صرف سنا کریں، آپ کلام کو اور شو کو کرنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ آپ جو ہے عملی طور پر تیار ہوں. تو آج کرسمس کے خوبصورت موقع پر آپ کے پاس بہت ہی اچھا وقت ہے، اور آج کے دن اگر آپ کسی سے معافی مانگیں گے تو وہ معاف کرنے کے لیے بھی تیار ہے. تو آپ صرف معافی مانگنے کے لیے تیار نہ ہو، بلکہ معاف کرنے کے لیے بھی تیار ہو جائیں. اور آج بہت ہی بابرکت دن ہے، ہر طرف خوشیوں کا سما ہے، ہر طرف تازگی ہے، بہار ہی بہار ہے. اور ایسے لگتا ہے جیسے کہ فرشتے بھی ہمارے چاروں طرف ہمارے ساتھ جو ہے مسیح ناصری کے پیدا ہونے کی جو ہے وہ سیلیبریشن کو ہمارے ساتھ وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. تو بڑا ہی مجھے بہت ہی خوشی فیل ہو رہی ہے، بہت ہی اچھا محسوس ہو رہا ہے آج کے دن. اور آپ بھی رنجشیں ختم کریں، معاف کریں، اور فرما برداری کی اسپرٹ پیدا کریں. اور جو نوجوان بیٹیاں اور بیٹے دیکھ رہے ہیں، اور اگر وہ منگنی کی رسم کو عام رسم سمجھتے ہیں، تو آج آپ نے کلام مقدس میں سے سیکھا کہ یہ شادی کی ایک رسم ہوتی ہے، یہ بہت ہی پاکیزہ رشتہ ہوتا ہے، اور اس کو سیریس لیا کریں اور دونوں خاندانوں کی عزت کا خیال رکھا کریں. سو دیکھنے والے تمام ناظرین کو ایک دفعہ پھر میری طرف سے، خدا کے خادم کی طرف سے، فضل ٹیلی ویژن کی تمام ٹیم کی طرف سے بہت زیادہ ہیپی کرسمس. پاسٹر صاحب آپ کو بھی بہت زیادہ ہیپی کرسمس. سیم ٹو یو. تھینک یو سونیا. جی گاڈ بلیس یو آل. آپ دیکھ رہے تھے بیٹر ٹوگیدر، کرسمس کی خوشیوں کے ساتھ.